Welcome to Peshawar Model School Boys 3 Science online class for class 5 Unit 6. Today we are going to start our next unit number 6, that is about matter and water cycle. आज हम अपना न्यू यूनिट स्टार्ट करेंगे, यूनिट नंबर 6, ठीक है, जिसका टाइटल क्या है, मैटर एंड वाटर साइकिल. ठीक है, आज हम अपना न्यू यूनिट स्टार्ट करेंगे, मैटर एंड वाटर साइकिल. ठीक है, मैटर एंड वाटर साइकिल. हम अपने 2 यूनिट जो है 3 यूनिट्स हम कंप्लीट कर चुके हैं एंड दिस इज़ आवर 4th यूनिट, बट यूनिट नंबर 6 इसको हम कहेंगे. ठीक है, यूनिट नंबर 6 मैटर एंड वाटर साइकिल. ओके, ये हमारा बिल्कुल न्यू यूनिट स्टार्ट हो रहा है. ठीक है, मैटर एंड वाटर साइकिल का आपका बिल्कुल न्यू यूनिट स्टार्ट हो रहा है. इससे पहले हमने प्लांट्स का यूनिट जो है वो हम कंप्लीट कर चुके हैं. आपका ये न्यू यूनिट हम स्टार्ट कर रहे हैं, मैटर एंड वाटर साइकिल. ओके, आज का जो हमारा टास्क है, टुडेज टास्क इज़, आज हमने करना क्या है, फर्स्ट ऑफ ऑल we will do explanation of matter. ठीक है, states of matter, and after this we will do reading of book page 60, 61 and 62. ठीक है, जैसे कि हम अपना बिल्कुल न्यू यूनिट स्टार्ट कर रहे हैं, मैटर एंड वाटर साइकिल. तो सबसे पहले हम मैटर की एक्सप्लेनेशन करेंगे, हम डिस्कस करेंगे, एक्सप्लेन करेंगे कि व्हाट इज़ मैटर, मैटर क्या है, मादा क्या है. ठीक है, फिर हम स्टेट्स ऑफ मैटर पढ़ेंगे, मादे की हालतें. ठीक है, मादे की हालतें हम एक्सप्लेन करेंगे और उसके बाद हम रीडिंग करेंगे बुक पेज 60, 61 और 62 की. आपको समझ आ रही है? ठीक है, ओके. फर्स्ट ऑफ ऑल, व्हाट इज़ मैटर. मैटर किसे कहते हैं? मैटर को उर्दू में मादा कहते हैं. मैटर को उर्दू में क्या कहते हैं? मैटर को उर्दू में मादा कहते हैं. मैटर को उर्दू में मादा कहते हैं. ठीक है, स्टेट्स ऑफ मैटर किसे कहते हैं? स्टेट्स कहते हैं हालत. स्टेट कहते हैं किसी भी चीज़ की हालत. स्टेट्स ऑफ मैटर, मादे की हालत, मादे की हालतें, स्टेट्स, मादे की हालतें. रीडिंग बुक पेज 60, 61 एंड 62. ओके, आज का ये हमारा टास्क है. आज हमने ये चीज़ें एक्सप्लेन और डिस्कस करनी है. ठीक है, तो सबसे पहले हम मैटर से स्टार्ट करेंगे कि व्हाट इज़ मैटर. ठीक है, क्योंकि हमारा न्यू यूनिट है मैटर एंड वाटर साइकिल, तो ज़ाहिरी बात है हम मैटर से स्टार्ट लेंगे. हम मैटर को फर्स्ट ऑफ ऑल एक्सप्लेन करेंगे कि व्हाट इज़ मैटर, मैटर क्या है, मादा क्या है. ठीक है, मादा किस चीज़ को कहा जाता है, मैटर किस चीज़ को कहा जाता है. हम सबसे पहले मैटर को एक्सप्लेन करेंगे. मैटर, मैटर, मैटर को उर्दू में मादा कहते हैं. मैटर को उर्दू में क्या कहते हैं? मैटर को उर्दू में मादा कहा जाता है. ठीक है, आम लफ्ज़ों में हर वो चीज़ जो आपको अपने इर्द गिर्द नज़र आ रही है वो मैटर है, वो मादा है. आप अपने घर में बैठे हुए हैं, ठीक है, अपने रूम में, अपने कमरे में, आप अपने इर्द गिर्द देखें, बहुत सारी चीज़ें आपके इर्द गिर्द पड़ी हुई हैं. टेबल है, चेयर है, आपका स्कूल बैग पड़ा हुआ है, आपका बेड पड़ा हुआ है, आपके शूज़ हैं, आपके क्लोथ्स हैं, आपके दीवार के ऊपर वॉल क्लॉक लगा हुआ है, पेंटिंग्स लगी हुई हैं, फ़ैन है, वॉल्स हैं, दीवारें हैं, इवन के आपके सराउंडिंग में जो एयर मौजूद है, जो हवा मौजूद है, ऑल ऑफ दिस इज़ व्हाट, दिस इज़ मैटर. ये सारी चीज़ें क्या हैं? ये मैटर है, ये मादा है. यानी हर वो चीज़ जो कि आपको अपने इर्द गिर्द नज़र आ रही है, ये सारी चीज़ें क्या हैं? ऑल ऑफ दिस इज़ व्हाट, ऑल ऑफ दिस इज़ मैटर. मैटर, मादा. ठीक है, जितनी चीज़ों के मैंने नाम लिए, ठीक है, आपके कमरे में आपको जितनी चीज़ें भी नज़र आ रही हैं, ऑल ऑफ दिस इज़ मैटर. ऑल ऑफ दिस इज़ व्हाट, ऑल ऑफ दिस इज़ मैटर. प्रॉपरली हम मैटर को डिफ़ाइन करेंगे. एनीथिंग विच हैज़ मास,
Unoccupied space is called matter. Anything which has mass and occupies space is called matter. हर वो चीज़ जो वज़न रखती है, मास एंड ऑक्यूपाई स्पेस और जगह घेरती है, इस कॉल्ड मैटर, उसको मादा कहा जाता है। हर वो चीज़ जो वज़न रखे और जो जगह घेरे वो मादा कहलाती है। तो जितनी चीज़ों के मैंने अभी नाम लिए, आपके घर में जो टेबल पड़ी हुई है या चेयर पड़ी हुई है या आपका स्कूल बैग है या आपके शूज़ हैं या आपके सॉक्स हैं या आपके क्लोथ्स हैं या आप खुद हैं, तो आपकी ये सारी चीज़ें क्या है? मैटर है, मादा है। क्यों ये सारी चीज़ें मैटर है या मादा है? बिकॉज दे हैव मास, इनका वज़न भी है, एंड दे आल्सो ऑक्यूपाई स्पेस, और ये जगह भी घेरती हैं। अपने शूज़ उठाएं और वो अपने सामने रखें या अपने हाथ में पकड़ लें, ठीक है? तो आपके शूज़ का मास भी है, वज़न भी है, और आपके शूज़ जो है वो जगह भी घेर रही है। दैट्स वाई आपके शूज़ जो हैं वो मैटर है, मादा है। या आपके घर में जो टेबल पड़ी हुई है उसकी तरफ आप देखें तो टेबल ने स्पेस भी घेरा हुआ है, जिसको हम उसका वॉल्यूम कहेंगे, और टेबल का मास भी है, उसका वज़न भी है। सो दैट्स वाई टेबल क्या है? टेबल भी आपके पास मैटर है। या सेम आप अपने आप को देखें, अपनी तरफ आप देखें तो आप जहाँ बैठे हुए हैं आपका मास भी है, आपका वज़न भी है, और आपने उतनी वहाँ जहाँ बैठे हुए हैं आपने उतनी जगह भी घेरी, वहाँ आपने स्पेस भी ऑक्यूपाई किया हुआ है। सो दैट्स वाई आप क्या है? आप भी मैटर है। इसी तरह एयर इज़ मैटर, हवा, आपके इर्द गिर्द जो एयर, जो हवा पाई जाती है वो भी मैटर है, वो भी मादा है। बिकॉज एयर हैज़ मास, क्योंकि हवा भी वज़न रखती है, एंड एयर आल्सो ऑक्यूपाई स्पेस, और एयर भी स्पेस ऑक्यूपाई करता है, जगह घेरता है। तो आपके लिए मैटर की डेफिनेशन बिल्कुल सिंपल है कि हर वो चीज़ जो जगह घेरे और हर वो चीज़ जो जगह घेरे और जो वज़न रखे वो मैटर या मादा कहलाती है। क्लियर? आपको क्लियर हुआ? ओके, नाउ व्हाट इज़ मास? वज़न क्या है? द क्वांटिटी ऑफ मैटर इन अ बॉडी इज़ कॉल्ड मास। द क्वांटिटी ऑफ मैटर इन अ बॉडी इज़ कॉल्ड मास। ठीक है? किसी भी जिस्म में मादे की मिक़दार को हम उसका वज़न कहते हैं। किसी भी जिस्म में मादे की मिक़दार को हम उसका वज़न कहते हैं। ठीक है? यानी आप हाथ में एक क्रिकेट बॉल पकड़ लें तो जितनी वो आपको फ़ील हो रही है वो उसका मास है। इसका मतलब है कि उसके अंदर इतना ही मैटर है, उसके अंदर इतनी ही क्वांटिटी है मैटर की, तो ये उसका मास है। Quantity of matter in a body is called what? Mass. Now what is space? Space किसे कहते हैं? Space वैसे जगह को कहते हैं, खाली जगह को। Space occupied by an object is called volume. Space occupied by an object is called what? Is called volume. Space occupied by an object is called volume. ठीक है? कोई भी चीज़ जितनी जगह घेरे, जितनी स्पेस ऑक्यूपाई करे, उसको हम उसका वॉल्यूम कहते हैं। ठीक है? कोई भी चीज़ जितनी जगह घेरे, जितनी स्पेस ऑक्यूपाई करे, उसको हम उसका वॉल्यूम कहते हैं। समझ आ रही है आपको? ठीक है? So we can say that anything which has mass and occupies space is called matter. Anything which has mass and occupies space is called what? Is called matter. ठीक है? इसके साथ आपको मास और स्पेस की भी डेफिनेशन आनी चाहिए। नाउ मैटर आल्सो हैव अदर प्रॉपर्टीज़। मादे की दूसरी भी खसूसियात है, यानी जो चीज़ मैटर है, मादा है, उसकी दूसरी भी खसूसियात जो हैं वो पाई जाती हैं। ठीक है? उसकी दूसरी भी खसूसियात जो है वो पाई जाती हैं। नंबर 1, मैटर इज़ मेड अप ऑफ टाइनी पार्टिकल्स। आपको पता है कि मैटर जो है वो टाइनी पार्टिकल्स से बना हुआ है। टाइनी का क्या मतलब है? टाइनी मीन्स स्मॉल पार्टिकल्स। सो मैटर इज़ मेड अप ऑफ स्मॉल पार्टिकल्स कॉल्ड एटम्स।
मैटर इज मेड अप ऑफ टाइनी पार्टिकल्स कॉल्ड व्हाट? एटम्स। एटम्स, ठीक है। मैटर इज मेड अप ऑफ टाइनी पार्टिकल्स कॉल्ड एटम्स। टाइनी पार्टिकल्स आर आल्सो कॉल्ड स्मॉल पार्टिकल्स, ठीक है। जिस तरह आपके शूज़ जो हैं वो मैटर है, मादा है, तो आपके शूज़ जो हैं वो टाइनी पार्टिकल्स, छोटे छोटे पार्टिकल्स से बने हुए हैं, और उन पार्टिकल्स को हम क्या कहते हैं? उन पार्टिकल्स को हम स्मॉल पार्टिकल्स कहते हैं, और उन स्मॉल पार्टिकल्स का नाम क्या है? एटम्स। एटम्स, ठीक है। नंबर 2, पार्टिकल्स ऑफ मैटर आर इन कांस्टेंट मोशन। पार्टिकल्स ऑफ मैटर कौन से हैं? एटम्स। सो एटम्स इन अ मैटर आर इन कांस्टेंट मोशन। मोशन कहते हैं हरकत को, और कांस्टेंट कहते हैं मुसलसल। मुसलसल, इसका मतलब है कि मैटर के जो पार्टिकल्स हैं, कौन से पार्टिकल्स हैं? एटम्स, वो मुसलसल हरकत में लगे हुए हैं। एटम्स कंबाइन टुगेदर टू फॉर्म, ठीक है, मैटर। समझ आ रही है आपको ना? मैटर किस चीज़ से बना हुआ है? टाइनी पार्टिकल्स से। उन पार्टिकल्स का नाम क्या है? एटम्स। एटम्स जो हैं वो कांस्टेंट मोशन में लगे होते हैं। एटम्स मैटर के अंदर मुसलसल हरकत में लगे होते हैं, ठीक है। नंबर 3, particles of matter are held together by very strong electric forces. Particles of matter का word बार बार आ रहा है, so particles of matter is mean atom. Atom matter के अंदर strong forces के ज़रिए, strong force कहते हैं मजबूत ताकत के ज़रिए एक दूसरे के साथ जुड़े होते हैं। यानी ये जो एटम्स हैं ये मैटर के अंदर एक दूसरे के साथ मजबूती के साथ जुड़े होते हैं। नंबर 4, there are empty spaces between particles of matter. और अब ये एटम्स जो हैं जिसने मैटर बनाया हुआ है, इनके दरमियान स्ट्रॉन्ग फोर्सेस भी पाई जाती हैं, जिसकी वजह से ये एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं। लेकिन ये भी याद रखें कि इन एटम्स के दरमियान एम्प्टी स्पेसेस, खाली जगह भी पाई जाती हैं। आपको समझ आई मैंने क्या कहा? कि एटम्स के दरमियान एम्प्टी स्पेसेस भी, खाली जगह भी पाई जाती हैं। देयर आर एम्प्टी स्पेसेस बिटवीन पार्टिकल्स ऑफ मैटर। नंबर 5, ईच सब्सटेंस हैज़ यूनिक पार्टिकल्स डिफरेंट फ्रॉम द पार्टिकल्स ऑफ अदर सब्सटेंसेस। एक चीज़ है फॉर एग्ज़ाम्पल चेयर, और दूसरी है आपके पास क्लोथ्स। दोनों मैटर हैं लेकिन दोनों के पार्टिकल्स में फ़र्क पाया जाता है, दोनों के एटम्स में फ़र्क होगा। नंबर 6, टेम्परेचर अफेक्ट्स द स्पीड ऑफ द पार्टिकल्स। ठीक है, पार्टिकल्स का वर्ड बार बार आ रहा है। पार्टिकल्स का क्या मतलब है? एटम्स। ठीक है, तो आप याद रखें कि जब भी एटम्स को, मैटर को हीट प्रोवाइड की जाती है, टेम्परेचर प्रोवाइड किया जाता है, तो उन एटम्स का, उन पार्टिकल्स की जो स्पीड है, पार्टिकल्स की या एटम्स की जो स्पीड है, वो उसमें फ़र्क आ जाता है, वो स्पीड अप हो जाते हैं, उनके मोशन में फ़र्क आ जाता है। समझ आ रही है आपको? ठीक है, जब भी मैटर के पार्टिकल्स को हीट प्रोवाइड की जाती है, टेम्परेचर प्रोवाइड किया जाता है, तो उन पार्टिकल्स की स्पीड में फ़र्क आ जाता है, वो स्पीड अप हो जाते हैं, वो मोशन में आ जाते हैं। समझ आई आपको? सो दीज आर आल्सो द प्रॉपर्टीज़ ऑफ मैटर। These are also the properties of matter. Matter is made up of tiny particles called atoms. Matter is made up of tiny particles called atoms. Now, states of matter. मादे की हालतें। आपको अभी मैंने एग्जांपल दी कि आप अपने रूम में देखें तो आपको बहुत सारी चीज़ें नज़र आएगी। आपके क्लोथ्स, टेबल, चेयर, वॉल क्लॉक, ठीक है, डोर, आपके आप खुद, आपका स्कूल बैग, आपके शूज़, आपके घर में बहुत सारी चीज़ें हैं, वाटर, पानी, ठीक है, जूसेस, एयर, ठीक है, बहुत सारी चीज़ें आपको अपने इर्द गिर्द, अपने सराउंडिंग में नज़र आती हैं, और ये सारी चीज़ें क्या है? ये मैटर है, मादा है।
تو آپ کو جو اتنی ساری چیزیں اپنے گھر میں نظر آ رہی ہیں تو آپ کو یہ بھی نظر آ رہا ہوگا کہ ان میں کچھ چیزیں جو ہیں وہ سالڈ فارم میں ہے، کچھ جو ہے وہ لیکوڈ فارم میں ہے اور کچھ جو ہے وہ گیس فارم میں ہے. ٹھیک ہے. سو ناؤ وی آر گوئنگ ٹو ایکسپلین اسٹیٹس آف میٹر. اسٹیٹس آف میٹر ہم ایکسپلین کریں گے. ٹھیک ہے کہ مادہ جو ہے وہ کن حالتوں میں پایا جاتا ہے. اتنی ساری چیزیں جو آپ کو نظر آ رہی ہیں تو ہر ایک چیز کی حالت دوسری چیز سے ڈفرینٹ ہے. ٹھیک ہے. میٹر ایگزسٹ ان 3 اسٹیٹس. In 3 states. Matter exists in how many states? Matter exists in 3 states. That is solid, liquid, gas. Solid, liquid, gas. آپ کو سمجھ آئی؟ ٹھیک ہے. Matter exists in how many states? Matter exists in 3 states. Solid, liquid, gas. مادہ 3 حالتوں میں پایا جاتا ہے. Solid, ٹھوس, liquid مائع, gas گیس. solid ٹھوس, liquid مائع, gas گیس. So these are the 3 states of matter. These are the 3 states of matter. یہ مادے کی 3 حالتیں ہیں. ٹھیک ہے. یہ مادے کی 3 حالتیں ہیں. ابھی میں نے آپ کو اگزامپل دی کہ آپ اپنے ارد گرد دیکھیں تو آپ کو بہت ساری چیزیں نظر آ رہی ہیں. گھر میں آپ کو بہت ساری چیزیں نظر آ رہی ہیں. کچھ چیزیں جو ہیں وہ سالڈ فارم میں ہوں گی, کچھ لیکوڈ فارم میں ہوں گی اور کچھ جو ہے وہ گیس فارم میں ہوں گی. سو وی کین سے کہ میٹر تو ہمیں نظر آ رہا ہے لیکن ان کی اسٹیٹس جو ہیں وہ ایک دوسرے سے ڈفرینٹ ہے. سو میٹر ایگزسٹ ان ہاؤ مینی اسٹیٹ؟ میٹر ایگزسٹ ان 3 اسٹیٹس: سالڈ, لیکوڈ اینڈ گیس. ٹھیک ہے. میٹر ٹھیک ہے. Anything which occupies space and has mass is called matter. Matter exists in, okay, anything which has mass and occupies volume is called matter. Now matter exists in 3 states: solid, liquid and gas. ٹھیک ہے. مادہ جو ہے وہ 3 حالتوں میں پایا جاتا ہے. Now what is solid? ٹھوس چیزوں کو, وہ چیزیں جن کی ایک بالکل پراپر شکل ہے, ان کو ہم ٹھوس چیزیں کہتے ہیں, ان کو ہم سالڈس کہتے ہیں. وہ چیزیں جو لیکوڈس ہیں, جو کہ واٹر کی فارم میں ہیں, اس کو ہم لیکوڈس کہتے ہیں. اور وہ چیزیں جو گیس فارم میں ہیں ان کو ہم گیس کہتے ہیں. سو دیز آر دی 3 اسٹیٹس آف میٹر. Solids have definite shape, liquids have no definite shape, and gas also have no definite shape. یاد رکھیں کہ سالڈ چیزوں کی شکل جو ہے وہ مخصوص ہوتی ہے. ڈیفینیٹ کا مطلب ہے مخصوص شکل. لیکوڈز ہیو نو ڈیفینیٹ شیپ. لیکوڈز کی کوئی مخصوص شکل نہیں ہوتی. اور گیس نو ڈیفینیٹ شیپ, گیس کی بھی کوئی مخصوص شکل نہیں ہوتی. آپ کے ہاتھ میں آپ نے پینسل یا پین پکڑا ہوا ہے, اٹ از ان سالڈ فارم. آپ کی پینسل یا پین جو ہے یہ میٹر کی کون سی اسٹیٹ ہے؟ سالڈ فارم ہے. سو یور پینسل ہیز اے ڈیفینیٹ شیپ. اس کی ایک ڈیفینیٹ شیپ ہے, ایک مخصوص شکل ہے. ٹھیک ہے. آپ کے سامنے جو واٹر کا گلاس پڑا ہوا ہے تو یہ پانی آپ اس میں دیکھیں تو اس کی کوئی شکل نہیں ہے. It has no definite shape but it adopts the shape of the container. آپ نے پانی گلاس میں ڈالا تو وہ گلاس کی شیپ اڈاپٹ کرے گا. آپ نے اس کو جگ میں ڈالا تو وہ جگ کی شیپ جو ہے اڈاپٹ کرے گا. So liquids have no definite shape. Okay. Now gas is also a state of matter. Gas also has no definite shape. گیس کی بھی کوئی مخصوص شکل نہیں ہے. آپ پرفیوم لیں اور پرفیوم کو آپ روم کے ایک کارنر میں اس کو اسپرے کریں تو آپ کو اس کی کوئی شکل نہیں نظر آ رہی. ٹھیک ہے. آپ کو گیس کی کوئی شکل نظر آ رہی ہے؟ نو. گیس آلسو ہیز نو ڈیفینیٹ شیپ. لیکوڈز ہیو ڈیفینیٹ شیپ. Solids have definite shape. Liquid and gas both have no definite shape. Clear ہوا آپ کو؟ Now solids have definite volume.
Solids have definite volume, liquids have definite volume, gas have no definite volume. اب ہم ولیوم کی طرف آتے ہیں. جیسے ابھی میں نے آپ کو سٹارٹ میں بتایا کہ میٹر ہیز ماس اینڈ والیوم. میٹر جو ہے وہ وزن بھی رکھتا ہے اور وہ جگہ بھی گھیرتا ہے. اگر کوئی چیز میٹر ہے, مادہ ہے, تو اس کا وزن بھی ہوگا اور وہ جگہ بھی گھیرے گا. ٹھیک ہے, تو میٹر کی جو سالڈ اسٹیٹ ہے اس کی شیپ بھی ڈیفینیٹ ہے, مخصوص شکل بھی ہے, اور اس کی مخصوص والیوم بھی ہے. فار ایگزامپل, آپ اپنے گھر میں چیئر کی طرف دیکھیں. آپ کے گھر میں جو چیئر پڑی ہوئی ہے, یا آپ کا بیڈ جو پڑا ہوا ہے, یا آپ کے شوز جو پڑے ہوئے ہیں, تو ان کی ایک تو شیپ ڈیفینیٹ ہے, ان کی ایک مخصوص شکل ہے. اینڈ دے آلسو ہیو ڈیفینیٹ والیوم. انہوں نے ایک مخصوص جگہ بھی گھیری ہوئی ہے. یعنی یہ اپنی والیوم چینج نہیں کرتے, بس جتنی ان کی شیپ ہے اتنی ہی انہوں نے اپنی جگہ بھی گھیری ہوئی ہے. سمجھ آئی آپ کو؟ سو سالڈز ہیو ڈیفینیٹ والیوم. لیکوڈ آلسو ہیو ڈیفینیٹ والیوم. اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے وہ پانی لیا, ٹھیک ہے, آپ نے پانی چلے جوس آپ نے لیا, آپ نے پیک کا جوس لیا. اس پیک میں جتنا بھی جوس تھا, جتنی اس کی پیک میں والیوم تھی, جتنی جگہ اس نے اس پیک میں, اس جوس کے پیک میں گھیری ہوئی تھی, وہ جوس جب آپ گلاس میں اس کو ڈالتے ہیں تو اتنی ہی جگہ وہ گلاس میں بھی اوکوپائی کرے گا. اس کا مطلب کیا ہے کہ لیکوڈز ہیو ڈیفینیٹ والیوم. مائع جو ہے اس کا جو جگہ گھیرنے کی صلاحیت ہے وہ بھی مخصوص ہے. یعنی اگر ایک جوس پیک میں جتنا اس نے والیوم اوکوپائی کیا ہوا ہے, اگر آپ اس کو گلاس میں بھی ڈالیں تو وہ وہاں پر بھی اتنی ہی جگہ گھیرے گا. اس کے والیوم میں, اس کی جگہ گھیرنے میں کوئی فرق جو ہے وہ نہیں آئے گا. بٹ گیس ہیو نو ڈیفینیٹ والیوم. گیس کا جو والیوم ہے, جو جگہ گھیرنے کی اس کی صلاحیت ہے, وہ مخصوص نہیں ہے. جیسے کہ آپ روم کے ایک کارنر میں پرفیوم کو اسپرے کریں تو وہ پرفیوم جو آپ یوز کرتے ہیں وہ گیس فارم میں, ٹھیک ہے, تو وہ جب آپ اسپرے کرتے ہیں تو وہ پورے روم میں اس کی جو اسمیل ہے وہ پھیل جاتی ہے, ٹھیک ہے, اور وہ کوئی ڈیفینیٹ والیوم نہیں گھیرتا. آپ کو وہ نہیں بتاتا کہ روم میں اس نے اتنی جگہ جو ہے وہ اوکوپائی کی ہے. سمجھ آ رہی ہے آپ کو؟ سو گیس ہیو نو ڈیفینیٹ والیوم. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ سالڈ کے ایٹم پارٹیکلز ہیں, یہ لیکوڈ کے پارٹیکلز ہیں, اور یہ آپ کے پاس گیس کے پارٹیکلز ہیں. ٹھیک ہے, یہ سالڈ کے پارٹیکلز کلوزلی پیکڈ ہیں, لیکوڈ کے پارٹیکلز کے درمیان تھوڑا سا اسپیس ہے, اور گیس کے پارٹیکلز کے درمیان اسپیس جو ہے وہ کافی زیادہ ہے. ناؤ وائبریشن. وائبریشن کسے کہتے ہیں؟ وائبریشن مین تھر تھراہٹ. وائبریشن از اے ٹائپ آف موشن. یہ ایک قسم کی حرکت ہے. وائبریشن کیا ہے؟ اٹ از اے ٹائپ آف موشن. اٹ از اے ٹائپ آف موشن. یہ حرکت کی ایک قسم ہے. ٹو اینڈ فرو. ٹو تھر تھرانا, تھر تھرانا. آپ اسپرنگ اٹھائیں, اسپرنگ, اور اس کو آپ اسٹریچ کریں تو اسپرنگ اپنے ارد گرد, اپنے مین اور ایکسٹریم پوزیشن کے ارد گرد جو موو کر رہا ہے, اٹ از کالڈ وائبریشن. وائبریٹ کا مطلب ہے تھر تھرانا. ٹھیک ہے, وائبریشن از ٹو اینڈ فرو موشن آف پارٹیکلز. ٹھیک ہے, پارٹیکلز آف میٹر آر آلویز ان موشن. ابھی ہم نے پڑھا کہ میٹر کے پارٹیکل ہمیشہ حرکت میں رہتے ہیں, آلویز ان موشن. سالڈ پارٹیکلز آر کمپیکٹیولی ارینج. سالڈ کے پارٹیکل ایک دوسرے کے ساتھ کمپیکٹلی ارینج کا مطلب ہے ایک دوسرے کے ساتھ مضبوطی کے ساتھ جڑے ہوتے ہیں. اینڈ وائبریٹس, اور تھر تھراتے ہیں, ایٹ دا سیم پوزیشن, اپنی ہی جگہ پر. لیکوڈ پارٹیکل موو فریلی. لیکوڈ کے پارٹیکل آزادانہ حرکت کرتے ہیں ایز کمپیئر ٹو دا سالڈ. بٹ گیس پارٹیکل موو فریلی ان آل ڈائریکشن. لیکن گیس کے پارٹیکل ہر طرف حرکت کرتے ہیں. ایز دیئر از اے لارج گیپ بٹوین دا پارٹیکلز. کیونکہ گیس کے پارٹیکلز کے درمیان جگہ زیادہ ہوتی ہے. آپ ادھر دیکھیں
look at this. These are solid particles. You can see, आप देख सकते हैं कि इनकी अरेंजमेंट जो है, इस अरेंजमेंट को हम रेगुलर अरेंजमेंट कहते हैं, ठीक है. यू कैन सी, आप देख सकते हैं दैट द पार्टिकल्स ऑफ द सॉलिड आर कम्पैक्टली अरेंज के एक दूसरे के साथ मजबूती के साथ जुड़े हुए हैं. दिस अरेंजमेंट इज आल्सो कॉल्ड रेगुलर अरेंजमेंट. दिस अरेंजमेंट इज कॉल्ड व्हाट? दिस अरेंजमेंट इज कॉल्ड रेगुलर अरेंजमेंट, ठीक है. और आपको ये भी पता होना चाहिए कि जब सॉलिड के पार्टिकल्स को एनर्जी प्रोवाइड की जाती है तो ये अपनी ही जगह पर वाइब्रेट करते हैं, हरकत करते हैं. लिक्विड के पार्टिकल्स जो हैं, इनके दरमियान गैप पाया जाता है. आपको नज़र आ रहा है ना, इसकी अरेंजमेंट देखें और इसकी अरेंजमेंट देखें तो लिक्विड के पार्टिकल्स के दरमियान जो है गैप है. दिस इज़ कॉल्ड इर्रेगुलर अरेंजमेंट. गैस के पार्टिकल्स के दरमियान भी गैप है एंड दिस इज़ आल्सो कॉल्ड इर्रेगुलर अरेंजमेंट. लिक्विड के पार्टिकल्स मूव करते हैं, ठीक है. गैस के पार्टिकल्स भी मूव करते हैं. गैस के पार्टिकल बिल्कुल फ्रीली मूव करते हैं इन ऑल डायरेक्शन. ओके, नाउ यू कैन सी दिस इज़ वाइब्रेशन. आपको नज़र आ रहा है ये पार्टिकल्स जो वाइब्रेट कर रहे हैं, यहाँ भी आ रहे हैं, यहाँ भी. ये देखें, दिस वन. दिस इज़ कॉल्ड टू एंड फ्रो मोशन. दिस इज़ कॉल्ड वर्ड, दिस इज़ कॉल्ड टू एंड फ्रो मोशन. टू एंड फ्रो मोशन. ये आपको नज़र आ रहा है, ये थरथरा रहे हैं, ऐसे ऐसे कर रहे हैं, थरथरा रहे हैं. दिस इज़ कॉल्ड वाइब्रेशन. सो द सॉलिड पार्टिकल्स, ओके, these are solid particles. They are closely packed together. ये एक दूसरे के साथ closely packed हैं, compactly arranged हैं. They have less space in between them. इनके दरमियान फासला बहुत ही कम है, ठीक है. और इनके दरमियान strong forces हैं जो कि इनको जोड़े रखती हैं, ठीक है. जब भी सॉलिड पार्टिकल्स को एनर्जी प्रोवाइड की जाती है सो दे मूव अबाउट देयर मीन पोजीशन. ये इनका मीन पोजीशन है और ये यहाँ और यहाँ हरकत कर रहे हैं. दिस इज़ कॉल्ड टू एंड फ्रो मोशन एंड दिस इज़ कॉल्ड वाइब्रेशन. अंडरस्टूड? समझ आया आपको? Now these are the particles of liquid. These are liquid particles. ठीक है. As you can see कि सॉलिड के मुकाबले में इनकी अरेंजमेंट जो है ये रेगुलर अरेंजमेंट नहीं है, ये रेगुलर अरेंजमेंट है. द अरेंजमेंट ऑफ द सॉलिड पार्टिकल्स इज कॉल्ड रेगुलर अरेंजमेंट. ठीक है, दिस इज़ रेगुलर अरेंजमेंट. ये आप देख सकते हैं इनकी अरेंजमेंट इतनी रेगुलर नहीं है, ये इर्रेगुलर अरेंजमेंट है, ठीक है. ठीक है. सो लिक्विड पार्टिकल्स को जब भी एनर्जी प्रोवाइड की जाती है दे मूव फ्रीली. ठीक है. This is called vibration. Now these are gas particles. ये आप देखें, whenever energy is provided to the gas particles, they move in all direction. ये हर डायरेक्शन में freely move करते हैं, ठीक है. Because इनकी जो एनर्जी है, गैस पार्टिकल्स की एनर्जी लिक्विड और सॉलिड पार्टिकल की एनर्जी से ज़्यादा होती है और इनके दरमियान फोर्स ऑफ अट्रैक्शन जो है वो कम है. यहाँ पर हम थोड़ा सा इसको रिपीट करते हैं. दिस इज़ कॉल्ड, ये जो आपको बच्चे नज़र आ रहा है सॉलिड पार्टिकल्स एक दूसरे के साथ मजबूती के साथ जुड़े हुए हैं. सो आप कह सकते हैं दिस अरेंजमेंट इज़ कॉल्ड रेगुलर अरेंजमेंट. दे हैव लेस स्पेस इन बिटवीन देम. इनके दरमियान फासला बहुत कम है. इस अरेंजमेंट को हम रेगुलर अरेंजमेंट कहते हैं. इनके दरमियान फासला जो है वो बहुत कम है, ठीक है. ये जब वाइब्रेट करते हैं
تو ان کی موشن کو ہم وائبریشن کہتے ہیں، ٹو اینڈ فرو موشن کہتے ہیں. اور یہ بھی یاد رکھیں کہ سالڈ پارٹیکلز کی انرجی جو ہے وہ کم ہے. سالڈ پارٹیکلز ہیو اسٹرانگ فورس ان بٹوین دیم. سالڈ پارٹیکلز کے درمیان فورس آف اٹریکشن زیادہ ہے. فورس آف اٹریکشن کہتے ہیں قوت کشش، جس کی وجہ سے یہ پارٹیکلز ایک دوسرے کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں. آپ کو نظر آ رہا ہے نا کہ سالڈ پارٹیکلز ایک دوسرے کے ساتھ مضبوطی کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے. سو سالڈ پارٹیکلز ہیو اسٹرانگ فورس آف اٹریکشن بٹ دے ہیو لیس انرجی. لیکن ان کی انرجی جو ہے وہ کم ہوتی ہے. ٹھیک ہے. Now liquid particles, this arrangement is called, the arrangement of the liquid particles is called irregular arrangement. اس کو ہم irregular arrangement کہیں گے. ٹھیک ہے. اب سالڈ کے مقابلے میں لیکوڈ پارٹیکلز کے درمیان فورس آف اٹریکشن جو ہے وہ کم ہے، کیونکہ آپ دیکھ سکتے ہیں ان کے جو مالیکیولز ہیں وہ ایک دوسرے کے ساتھ سالڈس کی طرح مضبوطی کے ساتھ نہیں جڑے ہوئے. دیٹس وائی لیکوڈ پارٹیکلز ہیو لیس فورس آف اٹریکشن بٹ دے ہیو مور انرجی دین دا پارٹیکلز آف سالڈ. سالڈ سے ان کی انرجی زیادہ ہے اور سو فورس آف اٹریکشن ان کی سالڈ سے کم ہے. Now gas particles. Gas particles move freely in all direction because they have no force of attraction. ان کے درمیان force of attraction نہیں ہے. And but their molecules have high energy. گیس پارٹیکلز کی انرجی جو ہے ان کی زیادہ ہوتی ہے. گیس پارٹیکلز کی انرجی زیادہ ہے. آپ کو نظر آ رہا ہے گیس پارٹیکلز کی انرجی کیا ہے؟ زیادہ ہے. لیکن ان کے درمیان فورس آف اٹریکشن جو ہے وہ کم ہے. ان کے درمیان فورس آف اٹریکشن کیا ہے؟ کم ہے. اور ان کی انرجی لیکوڈ اور سالڈ سے زیادہ ہے، اس لیے یہ ہر ڈائریکشن میں فریلی موو کرتے ہیں. ایئر از میٹر. آپ کو ابھی میں نے بتایا کہ آپ کی سراؤنڈنگ میں جو ایئر موجود ہے جس میں آکسیجن گیس پائی جاتی ہیں اور بھی بہت ساری گیسز پائی جاتی ہیں. سو ایئر از واٹ؟ ایئر از میٹر. ایئر از میٹر. ٹھیک ہے. ایئر از میٹر بیکاز اٹ ہیز ماس اینڈ آکوپائز اسپیس. ٹھیک ہے. ہم اس کو ایک ایکسپیریمنٹ کے ذریعے ایکسپلین کرتے ہیں کہ ٹو بلونز of equal sizes having the same amount of air atoms are tied to both ends of the beam balance. ٹھیک ہے. آپ 2 balloons لیں، اس کو آپ ٹائی کر لیں. ٹھیک ہے. دو سائڈس پر. if blue balloon is deflated then the side of the beam balance with red balloon weighs down. Conclusion. The red balloon containing air atom in it have more mass than the blue balloon. Thus it proves that air has mass. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایک سائڈ پہ ہم نے بلون میں ایئر جو ہے وہ ڈالی ہوئی ہے، جب دوسری طرف بلو جو بلون ہے وہ اس میں ایئر نہیں ہے، اس کو ویسے ہی ہم نے ٹائی کیا ہوا ہے. تو جس بلون میں ایئر ہے وہ والا سائڈ جو ہے وہ نیچے ہو جاتا ہے اس ٹھیک ہے. جبکہ یہ والا سائڈ جو ہے یہ اوپر ہے. اس سے کیا ظاہر ہوا کہ بلون جو ہے جس میں ایئر موجود ہے اس کا ماس ہے. ٹھیک ہے. اس سے کیا ظاہر ہوا کہ جس بلون کے اندر ایئر موجود ہے، ٹھیک ہے، سو اس سے کیا پروف ہوتا ہے کہ ایئر از میٹر بیکاز اٹ ہیز ماس اینڈ آکوپائز اسپیس. سالڈ کی پراپرٹیز ہم ڈسکس کر چکے ہیں کہ اٹ ہیز ڈیفینیٹ شیپ اینڈ ڈیفینیٹ والیوم. اس بوٹل میں آپ کو جتنے یہ کلرڈ بالز نظر آ رہے ہیں، ٹھیک ہے، اس کا مطلب کیا ہے کہ ان بالز کی شیپ ڈیفینیٹ ہے اور اس نے ڈیفینیٹ والیوم ہی اوکوپائی کی ہوئی ہے. ٹھیک ہے. ناؤ لیکوڈ جو ہے اسٹیٹ آف میٹر ہے، نو ڈیفینیٹ شیپ بٹ ہیز ڈیفینیٹ والیوم. سمجھ آئی آپ کو؟ ایگزامپل، مرکری از اے لیکوڈ ایٹ روم ٹمپریچر. ٹھیک ہے. اچھا، ناؤ گیس. اب گیس کیا ہے؟ اسٹیٹ آف میٹر ہے. دے ہیو نو ڈیفینیٹ شیپ اینڈ نو ڈیفینیٹ والیوم.
ان کی نہ شیپ ڈیفینٹ ہے اور نہ ہی ڈیفینٹ والیوم ہے. ٹھیک ہے. پراپرٹیز آف 3 اسٹیٹس آف میٹر، اس کو ہم کمپیئر کرتے ہیں. سالڈ، لیکوڈ، گیس. شیپ: solid has fixed shape. Liquid takes up the shape of the container. Gas takes up the shape of the container. Volume: solids have fixed volume. Liquids have fixed volume. Gas changes the volume to fill its container. ٹھیک ہے. Fluidity: بہنے کی صلاحیت. Solid does not flow easily. Liquids flows easily. Gases flows easily. Compressibility: not easy to compress. Solids کو ہم ایزیلی کمپریس نہیں کر سکتے. یاد رکھیں آپ کے ہاتھ میں جو پینسل ہے یہ سالڈ اسٹیٹ ہے، اس کو آپ ایزیلی کمپریس نہیں کر سکتے. یا آپ کی بک جو پڑی ہوئی ہے یا ٹیبل یا چیئر ہے یا جتنی چیزیں سالڈ فارم میں ہیں ان کو ہم ایزیلی کمپریس نہیں کر سکتے. کمپریس کا مطلب ہے دبانے کی صلاحیت. سو سالڈس ناٹ ایزی ٹو کمپریس. لیکوڈس ناٹ ایزی ٹو کمپریس. ہم لیکوڈس کو بھی ایزیلی کمپریس نہیں کر سکتے. سمجھ آ رہی ہے نا؟ ہم لیکوڈس کو بھی ایزیلی کمپریس جو ہے وہ نہیں کر سکتے. گیس ایزی ٹو کمپریس، جبکہ گیس کو ہم ایزیلی کمپریس کر سکتے ہیں. ناؤ اب سالڈ، لیکوڈ اور گیس جو ہیں ان کے درمیان انرجی اور فورس کو تھوڑا سا ریکال کرتے ہیں. These are solid particles, liquid particles, gas particles. As you can see, the solid particles are tightly packed together. یہ ایک دوسرے کے ساتھ مضبوطی کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں. Because this arrangement is called regular arrangement, irregular arrangement, irregular arrangement. ٹھیک ہے. اب سالڈز جو ہے they have least energy. سالڈس کی انرجی لیکوڈ اور گیس کی پارٹیکلز کی انرجی لیکوڈ اور گیس کے پارٹیکلز کی انرجی سے کم ہے. سالڈ پارٹیکلز کی انرجی لیکوڈ اور گیس پارٹیکل کی انرجی سے کم ہے. دے ہیو لیسٹ انرجی. لیکوڈ پارٹیکل کی انرجی سالڈ پارٹیکل کی انرجی سے زیادہ ہے لیکن گیس سے کم ہے. گیس پارٹیکلز کی انرجی سب سے زیادہ ہے، لیکوڈ پارٹیکلز سے بھی اور سالڈ پارٹیکلز سے. ٹھیک ہے. ناؤ ہم فورسز کی طرف آتے ہیں، قوت کی طرف. سالڈز ہیو اسٹرانگ فورسز، جس کی وجہ سے سالڈ پارٹیکل ایک دوسرے کے ساتھ کمپیکٹلی ارینج ہے. لیکوڈ آلسو ہیو اسٹرانگ فورسز، جس کی وجہ سے لیکوڈ کے پارٹیکلز بھی ایک دوسرے کے ساتھ ارینج ہیں لیکن ان کے درمیان اسپیس سالڈ کے پارٹیکلز سے تھوڑا سا زیادہ ہے. گیس کے پارٹیکلز کے درمیان نو فورس، ان کے درمیان کوئی فورس نہیں ہے جس کی وجہ سے یہ آل ڈائریکشن میں فریلی موو کرتے ہیں. ٹھیک ہے. سمجھ آئی آپ کو؟ انرجی سب سے زیادہ گیس پارٹیکلز کی ہے اور اسٹرانگ فورسز سب سے زیادہ سالڈ پارٹیکلز کے درمیان موجود ہے. ناؤ ریڈنگ کی طرف آتے ہیں. اوپن یور بک آن پیج نمبر 60. میٹر اینڈ واٹر سائیکل. Scientists classify a thing as matter if it has mass and takes up space. Volume is the space occupied by an object that has length, breadth, and height. Mass is the amount of matter in an object. ٹھیک ہے. How do you know if something is solid, liquid, or gas? Solid. Matter is solid if it has a definite shape. This means that it does not change its shape if you change the container. For example, your eraser maintains the same shape whether you keep it in your pencil box or on your desk. A definite volume. This means that it takes up the same amount of space no matter where you keep it. A block of wood, tissue paper, and your eraser are some example of the solid state of matter. Now liquids. Liquid, it is a state of matter, changes its shape when you change the container. This means that it does not have a definite shape. For example,
If you pour juice into a glass from a bottle, it will take the shape of the glass. Liquids have no definite volume. This means that it takes up the same space no matter where you keep it, in a jug or in a bottle. Water, honey, and blood in your body are examples of liquid state of matter. Gas. Gas has no definite shape. This means that it changes its shape when you put it in another container. Take the example of air, which is a gas. If you fill air inside a balloon, it takes the shape of the balloon. If you pump air into the shopping bag or a beach ball, it will take the shape of these objects. It also has no definite volume. This means that it spread throughout the space provided for it. For example, if you blow air in a balloon, it will spread throughout the space. Now, particles in a solid are usually arranged in regular pattern, are tightly packed. It means that there is very little space between them. Therefore, solids cannot be compressed easily. Vibrate about a fixed position, but do not move from place to place. Particles in a solid have less energy than liquid and gaseous particles. Particles in a liquid are arranged in a regular pattern, are close together. This means that there is not much space between them, just enough for them to slide over each other. Therefore, it is also difficult to compress liquids. Vibrate, move about, and slide past each other. Have more energy than the particles of solids, but have less energy than the particles of gases. Particles in a gas have no regular arrangement, are placed far apart from each other, therefore they are easily compressible, move freely or at high speed, have the highest energy compared to the particles of solid and liquid. डायरी आप अपनी नोट कर लें, ठीक है. डू रीडिंग ऑफ बुक पेज 60, 61, 62 ऑफ यूनिट 6. थैंक यू.